बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 25 मुहर्रम उल हराम के दिन का एक ख़ास अमल आपको बताने लगा हूँ। ये अमल आपने आंखें बंद करके पढ़ना है और आसमान से आपके लिए ख़जाने का इंतज़ाम हो जाएगा, आसमान से आपके लिए रिज़्क़ का इंतज़ाम हो जाएगा। अमल नहायत ही आसान सा है और बहुत ही मुजर्रब है, और ये अमल आप ज़िंदगी में अगर एक बार कर लेते हैं तो पूरी ज़िंदगी आपको ना घटने वाला रिज़्क़ मिलेगा जो कभी आपके घर से ख़त्म नहीं होगा, और ना ख़त्म होने वाली इज़्ज़त अल्लाह ताला आपको अता फ़रमाएगा। और अगर कोई शख्स बीमार है तो अल्लाह ताला उसको भी इस अमल के ज़रिए सेहत और तंदुरुस्ती अता फ़रमाएगा। और ये अमल जानने के लिए इस वीडियो को अव्वल से लेकर आखिर तक मुकम्मल देखिएगा, क्योंकि ये एक दरूद पाक के साथ मिला हुआ अमल है। और आपको पता है कि ये ऐसा दरूद पाक है जिसे पढ़ने से हर मुश्किल आम दिनों के अंदर ख़त्म हो जाती है। और ये तो फिर 25 मुहर्रम उल हराम का दिन बड़ा अहम और बड़ा बाबरकत दिन है। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आपने इस अमल के सबसे पहले किस तरतीब के साथ पढ़ना है वो मैं कुछ लिख दूंगा और कुछ मैं ज़बानी बोलकर बता देता हूँ। आपने बस इस अमल की शरैत व ज़वाबित को मद्देनज़र रखते हुए बड़ी तवज्जो के साथ इस अमल को करना है। इंशाअल्लाह ताला हर तरह की नाकहानी परेशानी आपसे हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। और जो लोग रिज़्क़ की वजह से परेशान हैं, जिनके कारोबार बंद हो चुके हैं, ठप हो चुके हैं, कोई रास्ता नहीं उनको मिल रहा, वो दोस्त अहबाब 25 मुहर्रम उल हराम के दिन किसी वक्त भी बैठकर तन्हाई में आंखें बंद करके इस अमल को करें। इंशाअल्लाह फ़ौरी अल्लाह ताला की मदद मिलेगी। दोस्तों, इसके बारे में एक हमारे बुज़ुर्ग हैं शेख मूसा, वो बयान करते हैं कि उन्होंने बताया कि हम एक काफ़िले के साथ एक बहरी जहाज़ में सफ़र कर रहे थे और वो फरमाने लगे कि जहाज़ तूफ़ान की ज़द में आ गया। वो जहाज़ जिसके अंदर वो सफ़र कर रहे थे, बहरी जहाज़, वो तूफ़ान की ज़द में आ गया और ये तूफ़ान कहरे खुदाबंदी बनकर जहाज़ को हिलाने लगा। हम लोग यकीन ये कर बैठे थे कि चंद लम्हों के बाद हमारी ज़िंदगी ख़त्म होने वाली है, हम डूबने वाले हैं और हम मर जाएंगे, हम लुकमाए अजल बन जाएंगे, क्योंकि मलाहों ने भी ये समझ लिया था कि इतनी तेज़ आंधी अब हमें बचा नहीं सकती, अब हमारा जहाज़ किसी तरह भी किनारे पर नहीं लग सकता। तो शेख फरमाते हैं कि इसी आलम में, इसी अफरा तफरी में मुझ पर नींद का गलबा हुआ, मुझ पर नींद का गलबा हुआ। फरमाते चंद लम्हे गनूदगी तारी हुई और देखा कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम हजूर नबी अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमना का लाल, फरमाते हैं कि वो मेरे ख्वाब में आए और फरमाते हैं उन्होंने मुझे हुक्म दिया कि आप क्यों ना हो कि सब साथी मिलकर ये एक छोटा सा अमल कर लें, ये छोटा सा काम कर लें और अल्लाह ताला आपको इस परेशानी से, इस मुसीबत से, इस दुख से फ़ौरी निकाल देगा। और वो फरमाते हैं हम सब ने मिलकर ये अमल कर लिया। और मैं आपको बता दूं, अगर आप इस अमल को तन्हा भी करेंगे तो इंशाअल्लाह आपको उस बहुत ज़्यादा फैज़ मिलेगा। अगर चंद लोग मिलकर इसकी तादाद को पूरा कर लेते हैं तो इस पर भी आपको इतना फ़यूज़ व बरक़ात और इतनी अल्लाह की मदद आपको फ़ौरी तौर पर मिलेगी कि आप सोच भी नहीं सकते। बस आपने इस तसव्वुर के साथ इस अमल को करना है कि अल्लाह ताला मेरे लिए गैब से ख़जाना उतार दे, आसमान से ख़जाना उतार दे और मैं थोड़ी मेहनत करूं और अल्लाह मुझे ज़्यादा रिज़्क़ अता फ़रमाए। और तसव्वुर ये रखना है कि अल्लाह ताला हलाल रिज़्क़ अता फ़रमाए, आराम से आपने हमेशा की तौबा कर लेनी है। और दूसरी बात जो समझने वाली वो ये कि कभी भी जब आज इस अमल के बाद आपके घर में रिज़्क़ की फरावानी आना शुरू हो जाए, रिज़्क़ बढ़ना शुरू हो जाए, तो फिर आपने उस रिज़्क़ में से अल्लाह ताला का हिस्सा ज़रूर ब ज़रूर निकालना है। अगर आप डेली का 1000 कमाते हैं, आपके घर में अगर पहले 500 था तो इंशाल्लाह आपकी इनकम डबल हो जाएगी और आपके घर में 1000, मिसाल दे रहा हूँ, 1000 आने लग जाता है तो आपने उसमें से 50 रुपये या 25 रुपये ज़रूर अल्लाह ताला का हिस्सा निकालना है। और इससे आप देखेंगे अंदाज़ा नहीं कर सकते। और ये मैं वो फार्मूला और वो तरीका बता रहा हूँ जिसके ज़रिए कई लोग अरबपति बने हैं और कई लोगों की नस्लें आबाद हुई हैं।
اس لیے عمل کو ضرور سمجھ کر کیجیے گا۔ جو طریقہ بتا رہا ہوں اس پر اگر عمل کریں گے انشاءاللہ آپ کی نسلیں آباد ہو جائیں گی۔ اور صرف یہ 25 محرم الحرام کا دن گزر گیا تو پھر آپ اس کے علاوہ جمعۃ المبارک کے دن بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں، لیکن جو اس کا فیض، جو اس کی طاقت آپ کو آج ملنے والی ہے، ہو سکتا ہے اس جتنے فیوز و برکات آپ کو بعد میں نہ ملیں، کیونکہ یہ دن بڑا اہم دن ہے، بڑی ہی فضیلت والا ہے۔ اگر دن کی فضیلت کی طرف جاؤں گا تو مزید آپ کو بتانا پڑے گا اور ویڈیو طویل ہو جائے گی، پھر آپ کے لیے دیکھنا اور سمجھنا مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ اتنا ہی انسان بوجھ ڈالے جتنا آگے والا بندہ جو ہے اس کو برداشت کر سکے۔ تو پیارے دوستو، آپ نے یہ درود پاک جو عمل میں آپ کو بتانے لگا ہوں، اس کو آپ نے کس ترتیب کے ساتھ پڑھنا ہے، وہ جو طریقہ میں آپ کو بتا دیا اس پر آپ نے، یہ جو میں آپ کو بتایا اس پر آپ نے خاص توجہ دینی ہے۔ اور دوسری بات، آپ نے اس عمل کو باوضو پڑھنا ہے، بے وضو ہرگز اس عمل کو آپ نے نہیں پڑھنا۔ اور دوستو، سب سے پہلے آپ جب اس کو پڑھنے لگیں ایک یا نماز اپنی مخصوص کر لیں، جس کو اوپر خانہ کعبہ کی تصویر نہ بنی ہو، سادی ہو، اور اس کے اوپر کسی قسم کی کوئی تصویر نہ بنی ہو، سادہ ایک یا نماز اپنے لیے مقرر کر لیں۔ اگر آپ کو عملیات کرنے کا شوق ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو ہمیشہ طاقت ملتی رہے اور آپ کو ہمیشہ جو ہے وہ فیوز و برکات اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو ملتے رہیں، تو پھر آپ ایک اپنی یا نماز خاص کر لیں اور کوشش کریں اسی پہ نماز پڑھیں، اسی پہ وظائف کریں، اسی پہ اپنی عبادت کو خاص رکھیں اور اس کو آپ پاک صاف ستھری جگہ پر رکھا کریں، اس کو سنبھال کر رکھا کریں۔ اور اس عمل کو کرنے سے پہلے آپ نے کوشش کرنی ہے کہ غسل کر لیں۔ اگر غسل نہیں کر سکتے تو پھر کم از کم آپ وضو کر لیں۔ پہلی چیز اس کے اندر جو ہے وہ آپ نے غسل کر لینا ہے۔ اگر غسل نہیں تو پھر آپ وضو کر لیں اور تازہ وضو کر لیں، اور اس نیت کے ساتھ ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اس عمل کے ذریعے خزانہ عطا فرمائے گا۔ اور دیکھیں دوستو، بعض اوقات یوں ہوتا ہے کہ انسان اس تصور کے ساتھ، یقین کے ساتھ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو مقرر فرما دیتا ہے جن کے ذریعے بندوں کی مدد ہو جاتی ہے۔ تو اس طرح آپ کی انشاءاللہ ضرور غیبی مدد ہوگی، آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا اللہ تعالیٰ نے کہاں سے آپ کو یہ انعام عطا فرمایا ہے۔ تو دوستو، آپ نے وہ فرماتے ہیں کہ جب حضور علیہ السلام نے ہمیں فرمایا تو ہم نے مل کر اس عمل کو شروع کیا۔ فرماتے ہیں کہ ابھی ہم نے اس کو مکمل نہیں کیا تھا، یہاں تک کہ طوفان کا زور کم ہونے لگا، آہستہ آہستہ وہ رک گیا، تھوڑی ہی دیر میں آسمان بالکل صاف ہو گیا اور سمندر کی سطح پرامن ہو گئی، اور اس کی برکت سے ہم تمام لوگ جتنے بھی اس جہاز کے اندر تھے اللہ تعالیٰ نے سب کو نجات عطا فرما دی۔ وہ فرماتے ہیں اس لیے یہ نہایت ہی مجرب، اور یہاں تک کہ حضور غوث اعظم اور جو تمام اولیاء کی گردن پر جن کا قدم ہے، وہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ کسی بڑی سے بڑی مشکل میں مبتلا ہو جائے، مقروض ہو جائے، کوئی قرضہ اترنے کے چانس ہی نظر نہ آتے ہوں، سارے راستے جس بندے کے بند ہو جائیں، اس بندے کو چاہیے وہ ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ قبلہ کی جانب منہ کر کے۔ دوسری بات اس کے اندر آپ نے کس پہ عمل کرنا ہے؟ قبلہ کی جانب منہ کر کے آپ نے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ یہ اس کی دوسری شرط ہے، آپ نے اس پر توجہ کرنی ہے۔ پہلی بات غسل یا وضو، دوسرا شرط جو ہے وہ قبلہ کی جانب آپ نے منہ کرنا ہے، اور تیسری بات اس کے اندر آپ نے ادب کے ساتھ، بڑے احترام کے ساتھ، بڑی محبت کے ساتھ پڑھنا ہے، آوازار ہو کر نہیں پڑھنا، ساتھ موبائل میں ٹچ کو چلا کے نہیں پڑھنا، بالکل خشوع و خضوع کے ساتھ، اس نیت کے ساتھ کہ اللہ کے بس پڑھنے کے لیے جب بیٹھیں تو تصور کریں آنکھیں بند کر کے کہ آسمان سے میرے لیے نور اتر رہا ہے اور اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ میرے لیے تمام مشکلات کو دور فرما رہا ہے، میرے لیے آسانیاں پیدا ہو رہی ہیں، میری قسمت کا ستارہ چمک رہا ہے، اور جس مشکل کے لیے بھی آپ اس کو پڑھیں گے، سخت سے سخت مشکل بھی اللہ کے فضل و کرم سے ایک ہی دن میں حل ہو جائے گی۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو جو میں نے بتا دیا، تیسری بات اس کے اندر آپ نے یہ توجہ کرنی ہے، تیسرے نمبر پر آپ نے عطر کا استعمال کرنا ہے، عطر یعنی خوشبو۔ اگر عطر نہیں ملتا تو پھر آپ کوئی بھی خوشبو استعمال کر لیں جو ود آؤٹ الکحل ہو، جس کے اندر کوہل کا استعمال نہ کیا گیا ہو۔ بس یہ تین چیزیں جو ہیں یہ آپ کو اس عمل کے لیے شرائط ہیں اور ان پر آپ نے عمل کر۔ چوتھی بات جو اس کے اندر ہے وہ آپ نے تعداد پوری کرنی ہے۔ تعداد پوری کیے بغیر آپ نے اپنی جگہ سے نہیں اٹھنا، اس وقت تک اپنی جگہ سے نہیں اٹھنا، اور اس کی تعداد جو ہے وہ 300 بار ہے، یعنی کہ 3 تسبیحاں، 300 مرتبہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔
300 मरतबा। और 300 पढ़िए, पढ़े बगैर आपने अपनी जगह से हरगिज़ नहीं उठना जब तक तादाद पूरी ना हो जाए। इंशाअल्लाह आप जब इस अमल को करने के लिए बैठेंगे, और ये आजमाया हुआ है, कई बुज़ुर्गों का आजमाया हुआ ये अमल है, और ये जो दरूद है इसको दरूद तुनजीना कहा जाता है, और ये बड़ा ही आसान सा है। और आपका इंशाअल्लाह ये 1 घंटे के अंदर या कम से कम 1.5 घंटे के अंदर इसको मुकम्मल कर सकते हैं। और इंशाअल्लाह फिर आप देखेंगे, और इसको फिर आप इसके बाद ज़िंदगी का मामूल बना लें, कभी छोड़े ना। आप डेली का अगर इसके बाद 50 दफ़ा पढ़ सकते हैं तो 50 दफ़ा पढ़ें, 100 मरतबा पढ़ सकते हैं तो 100 मरतबा, अगर 300 मरतबा ही पढ़ लें तो ये ऐसे ही है कि रोज़ ब रोज़ आपको अरूज मिलेगा। 1 साल के अंदर आप दुनिया की अमीर तरीन शख्स और बाइज़्ज़त बावकार शोहरत याफ्ता शख्स बन जाएंगे। ये और ख़वातीन भी कर सकती हैं, मर्द हज़रात भी कर सकते हैं। इसके साथ इजाज़त दीजिएगा, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। ख़ास उन लोगों को इजाज़त है जो कमेंट में 50 मरतबा दरूद पाक पढ़ कर बताएंगे कि हमने पढ़ लिया। वस्सलाम।